नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मज़हर खान और आप देख रहे हैं मिलत टाइम्स। जब से ईरान ने इजराइल पे हमला किया है, 200 से ज़्यादा बैलिस्टिक जो मिसाइल ईरान ने इजराइल के ऊपर दागी हैं, बावजूद इसके पूरे हिंदुस्तान से अलग पूरी दुनिया में अलग अलग तरह की बातें आ रही हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये जो हमला है ये प्री प्लान हमला है और इसके पीछे जो है कहीं ना कहीं इजराइल की जानबूझकर इस तरह के जो हमले किए जाते हैं, उसी को लेकर आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। आप तमाम नाजरीन मेरे साथ इस वीडियो में बने रहें और मैं सबसे ये चाहता हूं कि आप तमाम लोग भी इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके हमें बताएं कि आप तमाम लोगों को क्या लगता है, क्या इजराइल से ईरान मिला हुआ है? क्या फ़लस्तीन में जो कुछ हो रहा है उससे ईरान को फ़र्क नहीं पड़ता है? या जिस तरह का ये हमला किया गया है, 200 बैलिस्टिक मिसाइल मारने के बावजूद भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं, क्योंकि हमें मौका मिलता है तो हम अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आकर बात करते हैं, जिसको जहां मौका मिलता है वो वहां पर बात करता है। ऐसे ही जब एक व्हाट्सएप ग्रुप चलता है तो उसमें छोटे छोटे आर्टिकल्स लिख के आते हैं। जब इस तरह की चीज़ें पढ़ी जाती हैं तो इंसान का जहन जो है वो सवालिया निशान ज़रूर लग जाते हैं। 200 से ज़्यादा बैलिस्टिक मिसाइल लगने के बावजूद इजराइल में इतना बड़ी हलाकत कोई नहीं हुई, कैजुअल्टी कोई नहीं हुई है, ना उसका इतना बड़ा कोई नुकसान हुआ है। इन तमाम चीज़ों को लेकर जो है लोग फिर से एक बार ईरान पर जो है वो शकीय निगाह से वो देख रहे हैं और ईरान पे जो है सवालिया निशान कर रहे हैं। मैं उसका एक आर्टिकल था, मैंने पढ़ा था, मैं चाहता हूँ आज उसको वो शेयर करूँ, उसको पढ़ के आपको सुनाऊँ। उर्दू मेरी थोड़ी सी कमज़ोर है, जैसे कपिल शर्मा की इंग्लिश है वैसी मेरी कुछ उर्दू है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा साथ दे दीजिएगा, सुन लीजिएगा क्या कुछ इस आर्टिकल में लिखा है और कितने लोग इस बात से इत्तफाक रखते हैं। इस बात को कमेंट्स में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों मेरे पीछे स्क्रीन है, वो मैंने अपना व्हाट्सएप खोला हुआ है और ये जो एक आर्टिकल आया था इसको लेकर मैं आज बात करने वाला हूँ। इसमें लिखा हुआ है कि ये मुख्तसर सी तहरीर वैसे तो आप सबके लिए ही है, लेकिन खुसूसी तौर से इसे उस तबके के लिए लिखा गया है जो ईरान को फ़लस्तीन का मुहाफिज उम्मत मुस्लिमा का फ़ख्र बताते हैं। बराए मेहरबानी इसे आखिर तक पढ़ें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, उन लोगों तक पहुँचाएं जो ईरान को इजराइल का दुश्मन समझते हैं। तो यह सवालिया निशान है कि जो लोग ईरान को इजराइल का दुश्मन समझते हैं उनके लिए यह आर्टिकल लिखा गया है। अब देखिए, बात कुछ यूँ है कि इजराइल और फ़लस्तीन की इस जंग में कल के दिन दो यामो औकात पेश आए, दोनों ही बहुत दिलचस्प हैं। तहरीर मुकम्मल पढ़ें ताकि सारा हंगामा समझ में आ सके। ठीक है, पहला वाक़या इजराइली शहर जाफा पर 2 मुजाहिदीन का हमला। दूसरा वाक़या ईरान की तरफ से इजराइल पर 200 से ज़्यादा मिसाइल दागे गए। अब हमास ने अपने मुजाहिदीन की तरफ से जाफा हमले की जिम्मेदारी कबूल करते हुए बताया कि 7 अक्टूबर वाली कार्रवाई फिर से दोहराई गई है। ठीक है, अब ईरान में मिसाइलों को रोकने के लिए अमेरिका ने इजराइल की मदद करने का इकरार भी किया है और आइंदा मुकम्मल दफा का अज़म भी किया है। हैरानकुन नतीजा यह है कि जाफा शहर पर हमास के 2 शहरों के फायरिंग से अब तक 30 आबादकारों के हलाक होने की तस्दीक हो चुकी है, जबकि ईरानी 200 मिसाइलों से पूरे 2 अदद इजरायली जख्मी हुए हैं। मतलब एक सवाल ये किया गया है कि जो हमला किया था ईरान ने उसमें 2 इसराइली जो है वो जख्मी हुए हैं और 2 मुजाहिदीन की फायरिंग से मिर्दार होने वाले इजराइल की तादाद 30 हो चुकी है। अब आलमी मीडिया पर यहूद का कंट्रोल है तो वो ईरानी ड्रामाई हमले का खूब ववेला करके इजराइल को मजलूम साबित करने की कोशिश कर रहा है। जैसे ईरान ने इजराइल पर क़यामत ढा दी हो, इजराइल ने इस हमले की आड़ में अमेरिका समेत पूरी दुनिया से अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए बाकायदा अपील की है। ये इस पे लगातार जो है ईरान पे सवाल उठाए जा रहे हैं। मीडिया पर राफिज काबिज हैं जो ईरानी हमले को दुनिया का शदीद तरीन हमला बताकर ईरान को ख़ता का हीरो साबित करने की मुकम्मल कोशिश कर रहे हैं। लिहाजा मीडिया की पुतली तमाशा से मुतासिर होने के बजाय हक़ाइक़ पर नज़र रखें। अभी बहुत कुछ होना बाकी है, सब्र करें और इंतज़ार करें। ग्रेटर इजराइल बनाने के लिए राह हमवार की जा रही है और उसमें ईरान का मुकम्मल साथ होगा। मतलब सवाल और जवाब दोनों हैं कि जो ईरान है उसका मुकम्मल जो है ये लिखा हुआ है कि ईरान का मुकम्मल साथ होगा, किसका? इजराइल का। आज के जाफा हमले में शरीक मुजाहिदीन जैसे हजारों जाबाज इस मंसूबे को खाक में मिलाने के लिए मैदान में आ चुके हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो है लगातार ईरान का इतना बड़ा हमला करने के बावजूद जो है बहुत सारे लोग इस तरह के आर्टिकल लिखते हैं और बहुत सारे लोग इस बात से इत्तफाक भी रखते होंगे। उर्दू थोड़ी सी मेरी कमज़ोर है, मैंने पढ़ने में कहीं गलती की होगी, लेकिन बात क्या कुछ मैंने कही वो तमाम लोगों की समझ में आ गई होगी। मौलाना सज्जाद नोमानी साहब की इस्माइल हानिया से लगभग 3 या 4 मुलाकातें हुई हैं
لاسٹ ملاقات مولانا سجاد نعمانی صاحب کی جب ہوئی تھی، انہوں نے کیا کچھ ان سے بات چیت ہوئی تھی، اس کا چھوٹا سا ایک انش میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ اسماعیل ہانیہ اور مولانا سجاد نعمانی صاحب کے بیچ میں کیا بات ہوئی تھی، وہ تھوڑا سن لے، اس سے جو ہے وہ تھوڑا اسپشٹ ہو جائے گا۔ لیکن مجھے اس بات کی ایک خیال آتا ہے، جب میں نے وہ بیان سنا تو اسماعیل ہانیہ نے مولانا سجاد نعمانی صاحب کو کہا کہ جتنے بھی سنی ممالک ہیں انہوں نے ہمیں ایران کی قیادت قبول کرنے کے لیے دھکیلا ہے۔ میری سمجھ میں ایسا ہے، باقی آپ دیکھیے سنیے اور کمنٹ ضرور کریے ویڈیو پر، بتائیے ضرور کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایران نے جو 200 سے زیادہ بیلسٹک میسائل داغی ہیں اس میں اتنی کیجولٹی نہیں ہوا ہے، یا ایران کا اتنا، اسرائیل کا اتنا بڑا نقصان نہیں ہوا؟ سنیے، یہ میں آپ کو سناتا ہوں۔ دیکھیے، یہ کہ شبہات تو یقیناً ایسے موقع پر اٹھتے ہیں اور آپ شبہات کا راستہ نہیں روک سکتے۔ ایک بہت بڑی شبہ کی وجہ یہ ہے کہ یہ حملہ قطر میں کیوں نہیں ہو سکا؟ وہی جاسوسی کے آلات، وہی اسپائنگ سافٹ ویئر اسرائیل وہاں بھی یوز کر سکتا تھا، اور وہ نقل و حرکت بھی کرتے تھے، ان کے ہاں روزانہ سینکڑوں مہمان بھی آتے تھے، تو وہ نشانہ قطر میں کیوں نہیں بنایا جا سکا؟ تو یہ شبہ کی بنیادوں میں سے ایک بنیاد یہ ہے کہ قطر کا دفاع توڑنا آسان نہیں تھا، اور ایران کا دفاع توڑنا اتنا مشکل نہیں ان کو لگا۔ لیکن میں اس موقع پر آپ کے چینل کے ذریعے سے ملک اور پورے عالم میں جہاں بھی یہ سن رہے ہیں لوگ، میں ان سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اس معاملے میں حماس کی ہی طرز عمل کو اپنائیں۔ حماس جتنا واقف تھا، وہاں کی قیادت جتنی واقف ہے ایران کی حقیقت سے، اتنا شاید ہم اور آپ واقف نہیں ہو سکتے۔ ان کے براہ راست سابقہ تھا ان کا، اور میری اس موضوع پر حماس کی چوٹی کی قیادت اور مرحوم اسماعیل ہانیہ سے بھی بڑی تفصیلی گفتگو ہوئی تھی۔ ان لوگوں کا ایک موقف یہ رہا ہے کہ ہم مجبور کیے گئے ہیں اس بات پر کہ ہم ایران کی مدد قبول کریں۔ ہمیں سنی دنیا نے دھکیلا ہے ان کی طرف، ہمیں اکیلا چھوڑا ہے۔ اب ہمارے سامنے چوائس صرف یہ تھا اور یہ ہے کہ ہم گویا بغیر کسی مزاحمت کے سرنڈر کر دیں، یا دوسرا آپشن یہ تھا کہ ایران کی ہم مدد کو قبول کریں شرطوں کے ساتھ۔ اور میں اس کا گواہ ہوں، میرے اپنے ذرائع سے بھی میں اس بات سے واقف ہوں کہ اتنی بڑی امدادیں قبول کرنے کے باوجود حماس نے شیعیت کو قبول نہیں کیا۔ کسی ایک شیعہ عالم یا واعظ یا ذاکر یا مقرر کو اپنے یہاں نہیں آنے دیا۔ میں یہاں پر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آخری ملاقات میں مجھے یہ بات انہوں نے بتائی تھی، غالباً یہ آخری ملاقات تھی یا آخری سے پہلی والی، کہ ایک بہت بڑے اسپتال کا پروجیکٹ اس ایران کی طرف سے ہمارے پاس آیا، جس کی ہمارے ہاں سخت ضرورت تھی۔ تو آپ نے یہ پورا بیان سن لیا ہے، میں آپ سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آگے پورا کنٹینیو میں کر رہا ہوں، آپ دیکھیے پوری اسکرین پہ یہ چل رہا ہے۔ تو جس طرح سے اسماعیل ہانیہ سے مولانا سجاد نعمانی صاحب کی ملاقات ہوئی اور انہوں نے کہا کہ ہمیں سنی ممالک نے اس قیادت کو قبول کرنے کے لیے دھکیلا ہے، تو کہیں نہ کہیں مجبوری تھی اسماعیل ہانیہ کی بھی۔ انہوں نے یہ بات بتائی مولانا سجاد نعمانی صاحب کو، اور انہوں نے کہا تو یہ پورا جو سینیریو ہے، جس طرح سے یہ حملہ ہوا ہے اور اسرائیل پر حملہ ہوا ہے، تو کیا آپ کو بھی لگتا ہے کہ جو حملہ ہے یہ فکس ہے، پری پلان ہے، یا سوچی سمجھی جو ہے ایک سازش ہے، جس کو لے کر ایران کو ہمیشہ سے لگاتار شک و شبہ کے نگاہ سے دیکھا گیا ہے، اور لگاتار یہی کہا گیا کہیں نہ کہیں فلسطین کو برباد کرانے میں ایران کا جو ہے بہت بڑا ہاتھ رہے گا۔ لیکن جب 57 ملکوں سے آواز نہیں اٹھتی ہے، ایران سے ہی ایک آواز اٹھتی ہے، تو پھر ان لوگوں کی مجبوری ہو جاتی ہے ایران کے لوگوں کی جو مدد ہے اس کو قبول کرنا۔ تو آپ تمام لوگ کمنٹ سیکشن میں جا کر ضرور بتائیں کہ آپ کی کیا رائے ہے، یا ایران کا جو یہ حملہ ہے یہ واقعی ہی فلسطین کی ہمدردی میں ہے، یا اسماعیل ہانیہ یا حسن نصر اللہ جو شہید ہو گئے ہیں ان کی وجہ سے جو ہے ایران نے یہ اتنا بڑا حملہ کیا تھا، جس میں کیجوالٹی کوئی بڑی نہیں ہوئی ہے، اتنا بڑا نقصان بھی نہیں ہوا اسرائیل کا۔ حالانکہ نیتن یاہو کو بھاگتے ہوئے دیکھا گیا ہے، نیتن یاہو کو کپکپاتے ہوئے ہاتھ دیکھے گئے، وہ تمام چیزیں دیکھی گئی ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں پھر بھی ایران کے اوپر جو ہے ایک شکیہ نکال جاتی ہے، اور شکیہ سوال کھڑے ہوتے ہیں، اور لوگ کی جو ایک سوچ ہے، جو مینٹلٹی ہے، وہ بھی اسی طرح کے جو ہے سوال دماغ میں پیدا کرتی ہے۔ اب آپ کیا سوچتے ہیں؟ آپ اس ویڈیو
کمنٹ سیکشن میں جا کر ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیں. اس ویڈیو میں صرف اتنا ہی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. ملت ٹائمز کو جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہماری آرتھک سہایتا کیجیے. یہ ایک آزاد میڈیا ہاؤس اور کمزوروں کی آواز ہے. آپ ہمیں دیکھیں، سنیں، پڑھیں اور ہر مہینے زیادہ نہیں صرف 100 روپے سے مدد کریں. ڈیٹیلز ڈسکرپشن میں موجود ہیں.